अस्सलाम वालेकुम। अबरार शीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो बेल आइकन या घंटी का बटन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त और जल्द से जल्द आप तक पहुंच सके। आपका शुक्रिया। आज का जो मौजू है वो आम रवैश या रूटीन से हट के है लेकिन इंतहाई दिलचस्प, और आपने थंबनेल पर देख लिया होगा कि पाकिस्तानी रुपए की तारीख क्या है। इस हवाले से बात होगी। यकीनन आप लोगों ने सुन रखा होगा, मुहावरों में सुन रखा होगा कि मेरे पास तो अब फूटी कोड़ी नहीं है, और फूटी कोड़ी, दमड़ी, टक्का, आना, दो आने, रुपया, ये सारी करेंसी के जो यूनिट्स हैं उनके नाम भी आपने सुन रखे होंगे। ढेला, और फिर जो करेंसी का यूनिट है वो चेंज हुआ। 1 पैसे, 1 पैसा, 5 पैसे, 10 पैसे, 20 पैसे, 25 पैसे, 50 पैसे, फिर 100 पैसे का 1 रुपया। आज रुपया आपको देखने को नहीं मिलता होगा। 25 पैसे, आना, 2 आने, 4 आने तो दूर की बात। ये बड़ी दिलचस्प कहानी है और इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि रुपए की तारीख क्या है। मुगलों के दौर से ये शुरू हुआ, और फिर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आज आप अंदाज़ा कीजिए कि पाकिस्तानी जो रुपया है डॉलर के मुकाबले में, यानी $1 के मुकाबले में पाकिस्तानी रुपया जो स्टैंड करता है वो आप ये समझ लीजिए कि तकरीबन 199 या 200 रुपया आप लगा लें। सीधा सीधा हिसाब करते हैं, 200 रुपये का $1 और तकरीबन 248 रुपये का 1 पाउंड, और इससे भी ज़्यादा रकम का 1 यूरो। लेकिन माजी में यूरो नहीं था, ये तकरीबन 15-20 साल पहले से यूरो मार्केट में आया है, जब से यूरोपियन यूनियन बनी है, सिंगल करेंसी हो गई है। लेकिन इस वक्त हम बात करेंगे कि एक वक्त ऐसा भी था कि जब रुपया दुनिया की ताकतवर तरीन करेंसीज में शुमार होता था। मैं पाकिस्तानी रुपए की बात करता हूँ, यानी ये डॉलर के मुकाबले में स्ट्रांग था, ये पाउंड से ज़्यादा ताकतवर था, डॉलर से ज़्यादा ताकतवर था। उस ज़माने में जो डच गिल्डर था, स्विस फ्रैंक थे, जर्मन मार्क थे, ये जो करेंसीज हैं इन सब से ये ताकतवर। रियाल और दिनार और दरम तो दूर की बात है। 1986 में जब मैं तालीम हासिल करने के लिए अमेरिका गया तो आप यकीन कीजिए कि बड़ी मुश्किल से मुझे डॉलर्स मिले। उस ज़माने में स्टूडेंट्स के लिए $500 का एक फ़ंड कह लें या एक कोटा था, जो कि नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान बड़ी मुश्किलात के बाद या बड़ी मुश्किल से वो पैसे अदा करते थे। स्टूडेंट वीज़ा देखते थे, पासपोर्ट, और आपका किस यूनिवर्सिटी में एडमिशन हुआ है, ये पैसे आप कहाँ से लाएं। बहरहाल किसी न किसी तरह से वो कुछ हमारे अजीज़ थे सऊदी अरब से, उन्होंने मुझे एक बैंक ड्राफ्ट बना के भेजा कोई $2500 का। इसी तरह पाकिस्तान से मैंने $500 हासिल किए, और उस वक्त डॉलर का रेट था 17 रुपये, ठीक है, और 17 रुपये डॉलर का रेट था। और जब मैं 1990 में अपनी तालीम मुकम्मल करके पाकिस्तान वापस आया तो मेरे पास कोई 2-4 हज़ार डॉलर थे। तो आप यकीन कीजिए, जब मैं बैंक में, नेशनल बैंक में उनको कैश करवाने के लिए $1000 कैश करवाने के लिए जब मैं गया तो वहाँ पर एक साहब मुझे मिले। उन्होंने कहा जी कि आप बैंक के रेट से मुझसे 50 पैसे या 1 रुपया ज़्यादा ले लें, आप बैंक में अपने डॉलर जमा ना करवाएं, आप मुझे दे दें, क्योंकि बैंक वाले मुझे मेरी मतलूबा जितने मुझे मतलूबा डॉलर चाहिए वो दे नहीं रहे। तो बिलाखिर मैंने उनको वो डॉलर दिए, और वो डॉलर मैंने बेचे 21 रुपये में, यानी 21 रुपये का $1। ये 1990 के जून की मैं बात कर रहा हूँ। अब आप अंदाज़ा कीजिए कि इस वक्त डॉलर किधर पहुँच चुका है। ये तकरीबन 32 साल के बाद अब डॉलर कहाँ 21 रुपये और कहाँ 199 या 200 रुपये। अब आप सिंपली हिसाब लगाएं तो 32 साल में 179 रुपये की कीमत में कदर में कमी हुई है और डॉलर की कीमत बढ़ी है। अब पता नहीं ये परसेंटेज कितनी बनती है। अब आते हैं जनाब
اپنے اصل جو روپے کی تاریخ کا میں نے آپ کو بتانے کا وعدہ کیا تھا. روپے کی تاریخ کیا ہے؟ روپے کی تاریخ ہے جناب، یہ 1 جنوری 1961 سے قبل پاکستانی روپے کی ترتیب یوں تھی. یہ ایک دوست ہیں، انہوں نے میرے ساتھ یہ معلومات شیئر کی ہیں. ممکن ہے یہ فیس بک پہ یا واٹس ایپ گروپ میں یہ تحریر آپ کی نظر سے بھی گزری ہو. ہاتھ سے لکھی ہوئی ایک تحریر ہے. اس میں کہتے ہیں کہ جناب 1 جنوری 1961 سے قبل پاکستانی روپے کی ترتیب کچھ یوں تھی: پھوٹی کوڑی، کوڑی، دمڑی، پائی، دھیلا، پیسہ، ٹکا، آنا، روپیہ. اب یہ اندازہ کیجئے کہ یہ روپے کی ترتیب پھر وقت کے ساتھ ساتھ بدلتی گئی. ہاں، اب یہ کس طرح ہے کہ 3 پھوٹی کوڑی برابر ہے 1 کوڑی، یعنی 1 کوڑی میں 3 پھوٹی کوڑیاں ہوتی تھیں. اسی طرح 10 کوڑی 1 دمڑی، یعنی 1 دمڑی میں 10 کوڑیاں ہوتی تھیں. اسی طرح 2 دمڑی 1 پائی، 1 پائی میں 2 دمڑیاں ہوتی تھیں. 1.5 پائی 1 دھیلا، یعنی 1 دھیلے میں 1.5 پائی ہوتی تھی. وہ آپ نے اکثر ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف کو سنا ہوگا کہ مجھ پر 1 دھیلے کی کرپشن ثابت ہو جائے تو میں سیاست چھوڑ دوں گا. دھیلا، یہ وہ دھیلا ہے. پتہ نہیں وہ کس زمانے کی بات کرتے ہیں. خیر، پھر 2 دھیلے 1 پیسہ، یعنی 1 پیسے میں 2 دھیلے ہوتے تھے. پھر 2 پیسے 1 ٹکا، 1 ٹکے میں 2 پیسے تھے. پھر 2 ٹکے 1 آنا، 1 آنے میں 2 ٹکے. 16 آنے 1 روپیہ، 1 روپے میں 16 آنے تھے. جو میری عمر سے زیادہ عمر کے لوگ ہیں وہ اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں، لیکن جو ینگ جنریشن ہے، جو مجھ سے کم عمر کے لوگ ہیں، شاید وہ اس بات سے آگاہ نہ ہو، لیکن انہیں سنا تو ہوگا. یہ بات اس نے 16 آنے درست کہی ہے. اچھا، اس پر بہت سے محاورے بھی بنے ہوئے ہیں، محاورتاً استعمال ہوتے ہیں، وہ میں آگے چل کر آپ کو بتاؤں گا. روپیہ بیچارہ آج بے حال ہو چکا ہے. کبھی اس 1 روپے میں 16 آنے، 32 ٹکے، 64 پیسے، 128 دھیلے، 192 پائیاں، 264 دمڑیاں، 2640 کوڑیاں اور 7920 پھوٹی کوڑیاں ہوتی تھیں. پھوٹی کوڑی مغل دور حکومت کی ایک کرنسی تھی جس کی قدر کم ترین تھی. اردو زبان کے روزمرہ میں پھوٹی کوڑی کو محاورتاً محتاجی کی علامت کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا ہے. مثلا میرے پاس تو پھوٹی کوڑی تک نہیں بچی، یعنی میں اتنا کنگال ہو گیا ہوں کہ سب سے جو آخری حد کا جو تھا پھوٹی کوڑی نہیں بچی. اب آج آپ دیکھیے کہ 1 روپے کا، ویسے تو سرکاری طور پر تو ایک روپے کا سکہ ہونا چاہیے، 2 روپے کا سکہ ہونا چاہیے، 5 روپے کا سکہ ہونا چاہیے. پھر اس کے بعد 10 روپے کا کرنسی نوٹ ہے، 20 کا ہے. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ کتنا عرصہ ہو گیا کہ آپ نے 1 روپے کا سکہ دیکھا ہے. میں نے اپنی زندگی میں 1 روپے کا نوٹ بھی دیکھا ہوا ہے، پھر 2 روپے کا نوٹ آیا، پھر 5 روپے کا نوٹ آیا، لیکن اب 5 روپے کا نوٹ بھی ختم کر دیا گیا ہے. اور اس کے برعکس، یعنی ہمارے روپے کی ویلیو اس قدر، اب آپ کسی دکان پر جائیں تو وہاں پہ کوئی بھی قیمت آپ ادا کریں تو اگر 5-10 روپے بچتے ہیں تو دکاندار آپ کو ٹافیاں یا چاکلیٹس واپس کر دے گا، وہ پیسے واپس نہیں کرتا. یعنی ان کے پاس ہوتے ہی نہیں ہیں، اس سکے ہیں ہی نہیں. کسی فقیر کو اگر آپ آج کل 10 روپے بھی دیں تو وہ آپ کے منہ کی طرف دیکھے گا اور سوچے گا کہ یار میری جگہ تم آ جاؤ، تم مانگنا شروع کر دو. اسی طرح آپ دیکھیں کہ دنیا کی جو اسٹرانگ کرنسیز ہیں، جس میں US ڈالر ہے، یہ پاؤنڈ ہے، آپ کسی جگہ جائیں اور اس شخص کو وہ آپ سے کہے کہ جی $1.26، یعنی $1 اور 26 سینٹس مطلب ان کا جو آپ عام حساب میں پیسے کہہ رہے ہیں، اور آپ کے پاس اگر وہ 26 سینٹس نہیں ہیں یا ایون 27 سینٹس ہیں، اوپر کے 2 پیسے نہیں ہیں، تو وہ آپ اسے کہیں گے کہ 2 پیسے نہیں ہیں، تو وہ آپ سے یہ نہیں کہے گا کہ جی آپ جائیں، وہ آپ سے کہیں گے ڈالر دے دیں. اور وہ کہتے ہیں، امریکنز یہ کہتے ہیں کہ پینیز میک اے ڈالر. جو پینیز ہوتی ہیں ان کو پینی کہتے ہیں، سینٹ کو پینی کہتے ہیں یا سینٹ کہتے ہیں، کہ وہ ایک جو پیسہ ان کا ہوتا ہے اسی سے ڈالر بنتا ہے. اتنی اسٹرانگ ہے وہاں کی کرنسی. ہمارے ہاں 5-10 روپیہ گاہک بھی چھوڑ دیتا ہے، بعض اوقات دکاندار بھی چھوڑ دیتا ہے کہ چھوڑو جاؤ. یہ ہمارے
रुपए की हालत है। किसी ज़माने में इस रुपए की आप यूनिट्स की गर्दान देखें जो अभी मैंने आपके सामने पेश किया, तो फिर अफसोस तो होता है कि पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने दुनिया की तमाम नेमतों से नवाज रखा है। 4 मौसम अल्लाह ने ज़बरदस्त किस्म के दिए हैं। पाकिस्तान में दरिया हैं, समंदर हैं, पहाड़ हैं, सहरा हैं, मैदान हैं। इसके बावजूद पाकिस्तान के अंदर सोना है, तांबा है, आयरन ओर है, पाकिस्तान के अंदर प्लैटिनम है, पाकिस्तान के अंदर एल्यूमिनियम है, पाकिस्तान के अंदर मादनियात के बेशुमार ज़खायर हैं, पाकिस्तान के अंदर तेल है, पाकिस्तान के अंदर कोयला है, पाकिस्तान के अंदर दुनिया की कौन सी नेमत है जो पाकिस्तान में नहीं है। यहाँ तक कि जिससे यूरेनियम है, जिससे पाकिस्तान आज एटमी ताकत बना है, लेकिन इसके बावजूद आज भी पाकिस्तान कशकोल या पाकिस्तानी हुक्मरान कशकोल हाथ में लिए दुनिया के दीगर ममालिक जो इनसे वसाइल के लिहाज से इंतहाई कम दर्जे पर हैं, उनके सामने हाथ फैलाए बैठे हैं कि खुदारा हमें कर्जा दो। यकीनन बहसीयत कौम ये हम सब के लिए सोचने का मुकाम और बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त। खुदा हाफ़िज़।